تمہارا ہم نے تھاما ہے دامن تمہارا، دور سے لگائے ہوئے تم پہ روشن ہے اب حال سارا، ہم نے تھاما ہے دامن تمہارا، در پہ آگے تمہارے پڑے ہیں، تب سے دامن پسارے کھڑے ہیں، ایک نظر ہو کرم کی خدارا، ہم نے تھاما ہے دامن تمہارا، رنج میں کب سے میں مغاسیرے بلا ہوں، کیا تڑپنا ہے میرا تمہارا، ہم نے تھاما ہے دامن تمہارا، غم کے طوفان میں کشتی ہنسی ہے، بس نظر آپ پر ہی رکی ہے، آپ بن جائیں سب کا کنارا، ہم نے تھاما ہے دامن تمہارا، تم کو مولا حسن کی دہائی، سرور بے کفن کی دہائی، سن لو فریاد سب کی خدارا، ہم نے تھاما ہے دامن تمہارا، جز تمہارے میں کس در پہ جاؤں، اپنا دکھڑا کسے میں سناؤں، میرا کوئی نہیں ہے سہارا، ہم نے تھاما ہے دامن تمہارا، المدد شاہ میرا، پھر سے در پر بلانا دوبارہ، ہم نے تھاما ہے دامن تمہارا، مجھ پہ جب جاگنی کی گھڑی ہو، موت میرے سہانے کھڑی ہو، بھول جانا نفس غم خدارا، ہم نے تھاما ہے دامن تمہارا، میرے مولا میری لاج رکھ لو، بات خالی کی پھر یاد رکھ لو، جیسا بھی ہوں مگر ہوں تمہارا، ہم نے تھاما ہے دامن
गवारा हमने थामा है दाम तुम्हारा शाहिद बिना करूं उधारा हमने थामा है दाम। सरकार जितने भी हाजिरी जाहिरी खातिन आपकी बारगाह की तस्वीर में हाजिर है, इन सब की हाजिरी सलाम ज़ियारत कदम रोशी कबूल फरमाइए। तमाम लोग आपके चाहने वाले, आपके मानने वाले, आपके आशिक़ से आपके दरबार में बुलाते रहे। ये जो भी मकसद मुराद तमन्ना आपके दरबार में लेके आए, मोहम्मद और आले मोहम्मद की वसीले से पूरा फरमाइए। इनके ख़ानदान कबीले उनके परिवार में जो बीमार हो, बीमारी ज़रा के सबसे भी शिफा दें। जो कर्ज़दार हो कर्ज़े को अपने खजाने से अदा फरमाइए। जो बे औलाद हो उन सबको साहिब औलाद, जो परेशान हाल हो उन सबकी परेशानी को दूर फरमाइए। शाहिद बिना आपकी ज़ाते मुक़द्दस को सलाम, सर झुकाते हैं अदब से आपके दर पर गुलाम। आप औलादे नबी हैं, आप औलादे इमाम, आपके बरकत से आती है सदा ही सुबह शाम। शाह मर्दा शेर यज़ा क़ुव्वते परवरदिगार, ला फता इल्ला लीला सैफिला ज़ुल्फ़ार। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं पूरे आलम इस्लाम के मुसलमानों को आज 18 ज़िलहिज्जा ईद गदीर अकबर मौलाए कायनात की ऐलान विलायत की बहुत बहुत मुबारकबाद देता हूँ। आज ईद गदीर है जो मुसलमानों की सबसे बड़ी ईद है। ईद उल फित्र को रसूल इस्लाम ने बड़ी ईद नहीं कहा, ईद कुर्बान को रसूल इस्लाम ने बड़ी ईद नहीं कहा, लेकिन जब ईद गदीर का मौका आया तो रसूल इस्लाम ने कहा कि ये ईद सईद अकबर है, मुसलमानों की सबसे बड़ी ईद है। और देखिए मुसलमान ईद फित्र मनाता है, ईद उल अज़हा मनाता है, जबकि ईद गदीर वो है जब 10 ज़िलहिज्जा को रसूल इस्लाम ने मैदान गदीर खुम के मुकाम पर हुक्म खुदा के मुताबिक जब आयत नाज़िल हुई है, पूरे आलम इस्लाम का मुसलमान जाए कुरान मजीद के सूरह माइदा की 67वीं आयत, या अय्युहर रसूल बल्लिग़ मा उन्ज़िला इलैका मिन रब्बिक व इन लम तफ़अल फमा बल्लग़्ता रिसालहू। इसकी तफसीर पढ़े, अपने उलमा से, अपने ज़ाकिरीन से, अपने वाइज़ीन से इस आयत की तफसीर पूछे कि ये आयत कब नाज़िल हुई है, तो पूरे आलम इस्लाम के मुसलमान मुफस्सिरीन यही कहेंगे कि ये आयत बल्लिग़ है कि जो 18 ज़िलहिज्जा को मैदान गदीर खुम पर नाज़िल हुई। जब ये आयत नाज़िल हुई जिसका तर्जुमा ये है कि ए मेरे रसूल उस पैगाम को पहुँचा दो जो पैगाम आपको अल्लाह की तरफ से सबसे पहले मिल चुका है। रिवायत कहती है कि रसूल इस्लाम ने वो हाजी, वो मुसलमान जो गदीर खुम से आगे बढ़ गए थे उनको वापस पीछे बुलाया, जो मुसलमान मैदान गदीर खुम से पीछे रह गए थे उनका इंतज़ार करा। जब सारे मुसलमान एक जगह पर जमा हो गए तो सरकार रिसालत मआब ने असहाब से कहा कि मिंबर लाओ, मुझे खुतबा देना है। तमाम असहाब ने कहा या रसूल अल्लाह, ये लक़ब सहरा है, यहाँ पर हम मिंबर कैसे तैयार करें? तो खुद सरकार रिसालत मआब ने कहा कि ऊँटों के कजावों को जमा करो, ऊँटों के कजावों को एक के ऊपर एक रखो, उसका मिंबर बना। तो मिंबर तैयार हो गया। रसूल इस्लाम उस मिंबर पर तशरीफ़ ले गए और सबसे पहले मुसलमानों से कहा कि बताओ, जब मैं तुम्हारे ऊपर तुम्हारे नफूस से ज़्यादा हक़ रखता हूँ या नहीं? तमाम असहाब ने, तमाम मोमिनात और मोमिनीन ने ये कहा भला या रसूल अल्लाह, आप हमारी जानों के ऊपर हमसे ज़्यादा हक़ रखते हैं। उसके बाद कहा आगाह हो जाओ, जिसका मैं मौला हूँ, मन कुन तो मौला हूँ वहाज़ा अली मौला, जिसका मैं मोहम्मद मौला हूँ उसके ये अली भी मौला है। इस ऐलान के बाद रसूल ने एक खैमा तैयार किया। उस खैमे के अंदर मौलाए कायनात को मसनद के ऊपर बिठाया गया और 3 दिन तक पूरे हाजियों ने, मुसलमानों ने, असहाब ने, असवाब खैमे अमीर मोमिनीन में जाकर मुबारकबाद दी, जिसमें सबसे मायनाज मुबारकबाद और काबिल ज़िक्र मुबारकबाद जो है वो मुसलमानों के दूसरे खलीफा हज़रत उमर की मुबारकबाद है कि वो अली के खैमे में पहुँचते हैं। पहुँचने के बाद मौलाए कायनात का हाथ अपने हाथ में लेते हैं। लेने के बाद कहते हैं बकिन बकिन लका यब्ना अबी तालिब
اصبحت مولائی و مولایا کل مومن و مومنہ، اے ابو طالب کے بیٹے آپ کو مبارک ہو کہ آپ میرے بھی مولا ہو گئے، تمام مسلمانوں کے مولا ہو گئے، تمام مسلمان عورتوں کے مولا ہو گئے، یعنی سب کے مولا جو قرار پائے وہ امین المومنین علیہ الصلوۃ والسلام ہے۔ اسی لیے پورے عالم اسلام کا یہ فرض بنتا ہے کہ 18 ذی الحجہ عید غدیر کو بہت بڑی عید کے اعتبار سے منائے، اس لیے کہ اگر غدیر نہیں منائی تو نہ ہماری عید الفطر قبول ہوگی، نہ ہماری عید القربان قبول ہوگی۔ جب عید غدیر مسلمان منائے گا تبھی اس کے روزے بھی قبول ہوں گے، تبھی اس کی نماز بھی قبول ہوگی، تبھی اس کا حج بھی قبول ہوگا، تبھی اس کی زکوٰۃ بھی قبول ہوگی۔ اس لیے جو آیت میں جو کہا یا ایھا الرسول بلغ، اے میرے رسول اس پیغام کو پہنچا دو جو ہم نے پہنچایا۔ اگر یہ پیغام نہیں پہنچایا تو اب نے رسالت کا کوئی کام انجام نہیں دیا، یعنی دین اسلام کی کوئی تبلیغ نہیں کی۔ تو جب سرکار رسالت معاف کی کل دین کی تبلیغ موقوف ہو غدیر کی تبلیغ کے اوپر، تو مسلمان کا یہ فرض بنتا ہے کہ دنیا کا ہر مسلمان 18 ذی الحجہ کو عید غدیر بنائے۔ میں ایک مرتبہ پھر پورے عالم اسلام کو عید غدیر کی بہت بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں اور دعا کو ہوں کہ ولی خدا کے صدقے میں پروردگار پورے عالم اسلام کو مسلمانوں کو غدیر کی معرفت عطا فرمائے۔ ربنا تقبل دعا انک انت السمیع العلیم بحق زہرا و ابیہا وبالہا وبنیہا۔ میں اس وقت سید امیر سید حسین بن سوار رحمۃ اللہ علیہ مشہدی تاڑا گڑھ کے مزار مقدس پر خادم سید نقی حسین جعفری پورے عالم اسلام کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اور دعا گو ہوں کہ پروردگار امام زادے کے قربانی کے صدقے میں ان کے جو اللہ کی بارگاہ میں انہوں نے اپنی جان کا قربانی کا نذرانہ پیش کیا، اس قربانی کے صدقے میں پورے عالم اسلام کو غدیر کی معرفت عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ ایک بڑا سال یہاں پر امام زادے کی درگاہ کے اوپر مسجد محمدی کے اندر تمام زائرین کے ساتھ عید غدیر کا بہت بڑا پروگرام ہوتا ہے۔ ابھی تمام زائرین نے مسجد محمدی کے اوپر عید غدیر کا پروگرام کرا۔ غدیر کے بعد غدیر کی محفل کے بعد تمام زائرین کے لیے لنگر عام کا اہتمام کیا گیا، غدیر کا دسترخوان لگایا گیا۔ تمام مسلمانوں نے زائرین نے غدیر کے نیاز کو چکھا ہے، کھایا ہے۔ انشاءاللہ ہم پورے مسلمانوں کے لیے دعا کرتے ہیں کہ انشاءاللہ جو زائرین اس سال نہیں آ سکتے وہ آئندہ سال عید غدیر کے اوپر سرکار میرا سید حسین بن سوار رحمۃ اللہ علیہ کے آستانے میں زیارت کے لیے آئے، یہاں پر جشن غدیر منائے اور دسترخوان غدیر کے اندر پورا عالم اسلام شریک